मोदी सरकार की फिर पाकिस्तान दुश्मनी। भारत से छोड़े गए पानी के बाद पाकिस्तानी दरियाओं की सूरत हाल संगीन। दरियाए सतलुज में गंडा सिंह वाला के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। पानी का बहाव 1,96,000 क्यूसेक पर पहुंच गया। कसूर के 36 से ज्यादा देहात मुतासर। लोगों की नकल मकानी। बहावलपुर के करीब पानी के तेज बहाव के बायस जमीनी कटाव। दरियाई पट्टी पर कायम इलाके पानी की लपेट में आ गए। लाला डेरा का मंगवानी से जमीनी राबता खत्म हो गया। बहावल नगर में कई मकामात पर हिफाजती बंद टूट गए। मुतादिद बस्तियां ज़ेर-ए-आब, हजारों अफराद बेघर। बड़े पैमाने पर खड़ी फसलों को शदीद नुकसान। दरिया रावी भी भर गया। जसड़ के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। भारत से पानी की आमद 1,05,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। आइंदा 48 घंटों में दरिया सतलुज, चनाब और रावी में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा। लाहौर, साहिवाल, मुल्तान, बहावलपुर, बिहाड़ी, बहावल नगर, लोधरा और डेरा गाजी खान की जिलाई इंतजामिया को अलर्ट रहने की हिदायत। मुतासरा इलाकों की बात करें तो वहां रेस्क्यू ऑपरेशन तेज और गंडा सिंह वाला के मकाम पर निगरानी मजीद मौसर बनाई जाए। फंसे हुए अफराद को निकालने के लिए हंगामी इक़दामात किए जाएं। वजीर आज़म की चेयरमैन NDMA को हिदायत। मुतासरीन को खुराक, दवाएं और खैमे फराहम करने का भी हुक्म। भारत ने पानी छोड़ने से मुतालिक इंडस वाटर कमीशन को आगाह नहीं किया। मालूमात इंडस वाटर कमीशन के बजाय सफारती जराए से दी गई। भारत ने इंडस वाटर कमिश्नर से कोई राबता नहीं किया। ग्लेशियर्स 45% तेजी से पिघल रहे हैं। अगले साल 22% जायद बारिशें मुतवक्के। सैलाब ज्यादा नुकसानदेह होगा। चेयरमैन NDMA ने खबरदार कर दिया। लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को ब्रीफिंग देते हुए बताया, सारे ग्लेशियर्स पिघल गए तो पाकिस्तान के पास पानी नहीं बचेगा। शदीद खुश्क साली और कहत जैसी सूरत हाल हो सकती है। पाकिस्तान ने माहौलियाती तब्दीलियों की पेश की इत्तला देने वाला सिस्टम बना लिया। दरिया, पहाड़ी, नदी नालों के किनारे पर तामीरात पर मुकम्मल पाबंदी लगाना नागुज़ीर है। सूबों के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। पाकिस्तान में माहौलियाती तब्दीलियों और कुदरती आफात से नुकसानात में मुसलसल इजाफा। IMF और ADB की नुकसानात को कम करने के लिए इंश्योरेंस कवर की तजवीज़। नए तरक्याती मंसूबों के लिए इंश्योरेंस कवर लाजमी फराहम किया जाए। आलमी मालियाती इदारे का मुतालबा। वजारत खजाना के मुताबिक एशियाई तरक्याती बैंक इंश्योरेंस सेक्टर की तरक्की के लिए जामे मंसूबा तैयार कर रहा है। इस वक्त पाकिस्तान में डिजास्टर रिस्क इंश्योरेंस की सहूलत दस्तयाब नहीं है। स्वात के इलाके में गोरा में सैलाब से तबाही। 70 साल के फजल करीम की बेटी का जहेज आबी रेलों में बह गया। 2 मासूर बच्चों को जान पर खेलकर महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। कुछ नहीं बचा। हुकूमत भी मदद को नहीं आई। बुजुर्ग शहरी रुदात सुनाते हुए आप दीदा। मुजफ्फराबाद के नवाही पहाड़ी इलाके मछियारा में क्लाउड बर्स्ट से तबाही। बहाली और तामीर नौ का काम अब तक शुरू न हो सका। निजी सरकारी इमलाक और राबिता पुल तबाह होने से लोगों को मुश्किलात का सामना। ज़राई जमीन, बागात, फसलें भी सैलाब की नजर। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश। गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट समेत कई शहरों में बादल बरस पड़े। महकमा मौसमियात की मजीद बारिश की पेशगोई। नदी नालों में तुग़यानी का खदशा। आज़ाद कश्मीर में लैंड स्लाइडिंग का खतरा। कराची में आज रात हल्की बारिश का इम्कान। मुआशी इस्लाहात से सरमायाकारी में इजाफा हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। कस्टम निज़ाम में जिद्दत का मकसद मुल्की रेवेन्यू में इजाफा करना है। वज़ीर आज़म का जायजा इजलास से खिताब। कस्टम सिस्टम को जदीद टेक्नोलॉजी से हम आहंग और फेसलेस करके शफाफियत यकीनी बनाने की हिदायत। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की जद्दा में तुर्की के वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात। बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक। दोनों रहनुमाओं का फ़लस्तीन के साथ यकजहती का इरादा। इसहाक डार का फ़लस्तीन की बिगड़ती सूरत हाल पर इज़हार तशवीश। गज़ा में फ़ौरी इंसानी इमदाद और रिलीफ की फराहमी पर जोर। OIC में तुर्की के कायदाना किरदार पर खराज तहसीन। ग्रेटर इसराइल मंसूबा नामंजूर। OIC वज़राए खारिजा के इजलास में करारदाद मंजूर। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की समेत 31 ममालिक के करारदाद पर दस्तखत। मुश्तरका बयान में नेतन्याहू का मंसूबा बैनुल-अक़वामी कानून और उसूलों की खिलाफ वर्जी करार। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल से इसराइल के इंतहा पसंद अज़ाइम को रोकने का मुतालबा।
غزہ میں قحط کے خاتمے کے لیے ٹھوس اقدامات پر زور۔ کسی کو بھی جارحیت کی اجازت نہیں دی جا سکتی، عالمی سطح پر امن اور تحفظ وقت کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں چین کے ڈیپٹی چیف مشن شی ین کیان کا تقریب سے خطاب، کہا ہر طرح کے تنازعات مذاکرات کے ذریعے حل ہونے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما زرتاج گل کی نااہلی کے خلاف درخواست کی سماعت۔ پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو 5 اگست کے معطلی نوٹیفیکیشن پر مزید کارروائی سے روک دیا۔ الیکشن کمیشن اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری، جواب طلب۔ آپ لاہور ہائی کورٹ کیوں نہیں گئے؟ آئندہ سماعت پر اس کیس کے دائرہ اختیار کو سنیں گے، جسٹس وقار احمد کے ریمارکس۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک سے ایک اور حادثہ، ڈیفنس موڑ کے قریب ٹرک کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق، ڈرائیور گرفتار۔ شہر قائد میں ہر روز گھروں میں ماتم، لیکن خونی ڈمپرز کو کوئی لگام نہ ڈال سکا۔ رواں برس ٹریفک حادثات میں 500 سے زائد افراد جان سے گئے، زیادہ زندگیاں ڈمپرز اور واٹر ٹینکرز نے چھین لی۔ تقریباً 4000 مقدمات درج، لیکن ذمہ داروں کو سزا نہیں مل سکی۔ لاہور کے علاقے رائیورن میں پھل فروشوں کے ساتھ 30 روپے کے تنازع پر وحشیانہ تشدد، 2 بھائیوں کے قتل میں ملوث مرکزی ملزم گرفتار۔ اویس کی نوجوان کو بلہ مارنے کی ویڈیو سامنے آئی تھی، دیگر 4 ملزمان کی تلاش جاری۔ پاک بھارت جنگ کے دوران 7 طیارے گرائے گئے، لڑائی جوہری تصادم میں تبدیل ہونے والی تھی، جنگ رکوانے کے لیے ٹیرف اور ٹریڈ کا استعمال کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر پاک بھارت سیز فائر کریڈٹ لے لیا، کہا غزہ میں اسپتال پر حملے سے خوش نہیں، جنگ بندی اور یرغمالیوں کو چھڑوانے کے لیے سنجیدہ سفارتی کوششیں جاری ہیں، جنگ 2 سے 3 ہفتوں میں ختم ہو سکتی ہے۔ غزہ میں آگ اور بارود کی برسات جاری، خان یونس، المواسی اور دیر البلح پر حملہ، 6 صحافیوں اور امدادی کارکنوں سمیت 22 افراد شہید۔ امداد کے منتظر فلسطینیوں پر بھی حملے، 5 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ صبح سے اب تک 32 شہادتیں ہو چکی، غذائی قلت سے بھی مزید 3 افراد دم توڑ گئے، اموات 303 ہو گئے۔ چین کی صحافیوں پر حملے کی شدید مذمت، واقعے کی انکوائری کا مطالبہ۔ تل ابیب کے قریب ہائی وے پر اسرائیلی شہریوں کا احتجاج، یرغمالیوں کی فوری رہائی کے لیے نیتن یاہو حکومت پر زور۔ آسٹریلیا کا ایران کے سفیر کو ملک بدر کرنے کا اعلان، یہودیوں پر حملوں میں ملوث ہونے کا الزام۔ آسٹریلوی وزیر اعظم کا قانون سازی کے ذریعے پاسداران انقلاب کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کا مطالبہ۔ یو ایس اوپن میں سابق ٹینس کوئین ماریا شراپووا کے جلوے، سیاہ رنگ کے شوز اور بلیک کوٹ میں انٹری، انٹرنیشنل ٹینس ہال آف فیم میں شامل ہونے پر انگوٹھی پہنا کر اعزاز سے نوازا گیا۔ ویمن سنگلز میں یوکرین کی ایلینا کو اپ سیٹ شکست، ہنگری کی انا نے ہرا دیا۔ اسپین کے کارلوس الکراز نے نئے لک کے ساتھ میچ کھیلا، ہیئر کٹ کیسا ہے شائقین سے پوچھا۔ برازیلین فٹبالر لیگ میں فلیمنگو کی گولز کی برسات، وٹوریا کو 8-0 سے شکست دے دی، پیڈرو نے ہیٹ ٹرک کی، سینول نے 2 بار گیند جال میں پہنچائی۔ اور 2 پہیوں کی سواری پر تیز رفتاری کا امتحان، فرانس کے ڈیوڈ نے ویلٹا اسپانیا سائیکل ریس کا 3واں مرحلہ جیت لیا، 139 کلومیٹر کا فاصلہ سب سے پہلے طے کیا۔